बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को मेरा सलाम। मैं हूं राना अज़ीम और पाकिस्तान की सियासत का मैच भी शुरू हो गया है। पाकिस्तान की सियासत का मैच इस वक्त खरीफ सियासी जमातों के दरमियान नहीं बल्कि दो सियासी जमातों के दरमियान शुरू हो गया और बड़ा मज़ेदार मैच शुरू हो गया। इक़्तिदार के दिनों में इकट्ठे बैठना, इकट्ठे खाना, एक ही इजलास, एक ही मीटिंग, एक ही एजेंडा, एक ही एजेंडे पर अमल करना, उसकी एक ही एजेंडे पर साइन करने और अपनी मर्जी के मतलब के बिलों को मंजूर करवाना, एक दूसरे की शान में कसीदे पढ़ना और एक दूसरे के हक में बयान देना, एक दूसरे को नेक कहना और एक दूसरे के लिए दिन रात अच्छाई की दुआ मांगना और कहना कि हमसे बेहतर इक़्तिदार कोई नहीं कर सका, हमसे बेहतर हुकूमत कोई नहीं कर सका। आज वही तमाम की तमाम सियासी जमातें एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन लड़ने के लिए, इलेक्शन तो नहीं मैं कह सकता, मैं बल्कि कहूंगा कि मैच, सियासी मैच के लिए मैदान में आ गई हैं। पीपल्स पार्टी को पहला झटका वहां पर सिंध के अंदर एमक्यूएम की तरफ से मिलना शुरू हो गया जब एमक्यूएम ने हैदराबाद के जलसे के बाद पीपल्स पार्टी पर तेज तरीन तीर चलाने शुरू कर दिए हैं। पीपल्स पार्टी इंतहाई परेशान है। एक तरफ मुस्लिम लीग नून, एक तरफ एमक्यूएम, एक तरफ मौलाना फजलुर रहमान पीपल्स पार्टी पर हमले कर रहा है और पीपल्स पार्टी ने भी इसका जवाबी वार करने या जवाब देने के लिए अपने फैसला कर रखा है। जबकि जो एक लिस्ट बनी है जिसमें कहा गया कि जिन्होंने करप्शन किया है, जिन्होंने पेट्रोल की स्मगलिंग की है, जिन्होंने डॉलर की स्मगलिंग की है, जिन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग किया, जिन्होंने जमीनों पर कब्जे किए, उस पर भी सुनने में आ रहा है कि पीपल्स पार्टी, नून लीग और कुछ सियासी जमातों के सरकर्दा लोगों के नाम शामिल हैं। और सुनने में यह भी आ रहा है कि इन नाम शामिल होने के बाद ही कुछ लोगों ने एक दूसरे पर यह तेजी दिखाना शुरू की है। और बिलावल भुट्टो जरदारी ने वक्त से पहले इलेक्शन कैंपेन सर्विस लिए शुरू की है कि बिलावल भुट्टो जरदारी ये साबित कर सकें कि अगर हमारे खिलाफ कोई इंतकामी कार्रवाई होती है तो हमारे लोग मुनज़्ज़म हैं, फिर हम उसका जवाब देंगे। जबकि इस इंतकामी कार्रवाई के बाद अगर कोई जवाब देने का सोचेगा तो मैं आपको बता देता हूं शायद वो भी एक बड़े निशाने पर आ जाए। दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून जो है, जिसने अपने खिलाड़ियों को भी और अपनी टीम को भी और अपनी टीम के साथ साथ अपने चंद हमायती लोगों को, जिनका आइंदा आने वाले दिनों में मुस्लिम लीग नून के साथ इंतहाबी इत्तेहाद बनने जा रहा है। याद करें मैंने कहा था एमक्यूएम पाकिस्तान, जमीयत उलमा इस्लाम, मुस्लिम लीग नून और बाप पार्टी, और मैं एक और पार्टी का नाम ले देता हूं, बलोचिस्तान से तल्लक है उस पार्टी का, और उस पार्टी के रहनुमा महमूद अचकज़ई जो हैं वो हमेशा से इनके साथ रहे हैं। वो ये सारे मिलकर अब एक नया इत्तेहाद, सियासी इत्तेहाद बना रहे हैं। ये सियासी इत्तेहाद इक़्तिदार के साथ साथ ये सियासी इत्तेहाद पीपल्स पार्टी को सियासत से आउट करने के लिए, जबकि पीपल्स पार्टी की तरफ से बिलावल भुट्टो जरदारी पूरा एक फिक्स मैच खेल रहे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी ज़ाहिर ये हकीकत बात है कि दोनों के आपस में इख्तलाफात ज़रूर पैदा हो चुके हैं, लेकिन इन इख्तलाफात के बावजूद भी एक चीज़ पर ये इकट्ठे हैं। वो चीज़ ये है कि हर सूरत में नून लीग को इक़्तिदार में आने से रोका जाए। और जो बात मैं बहुत पहले आपको बता चुका था, जब इन दोनों ग्रुपों की आपस में लड़ाई होगी, एएनपी पीपल्स पार्टी के साथ, आफ्ताब शेरपो पीपल्स पार्टी के साथ और जीडीए भी पीपल्स पार्टी के साथ, ये भी मैं आपको बता दूं। अभी तक वो कह तो नहीं रहे, लेकिन मैं आपको बता दूं कि मेरे पास इतला ये है कि जीडीए भी पीपल्स पार्टी के साथ जाएगी। और जब ये सारे साथ जाएंगे तो फिर इनकी आपस की लड़ाई के बाद पाकिस्तान के अंदर तीसरी जो सियासी जमात इलेक्शन जीतेगी, वो आप उसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। वो तीसरी सियासी जमात अगर इन तमाम सियासी जमातों के इकट्ठे होने के बावजूद भी इनको इलेक्शन हरा सकती है, तो अब जब ये तमाम सियासी जमातें आपस में एक दूसरे के खिलाफ होंगे, एक दूसरे की दस्तों गिरेबान होंगे, एक दूसरे के खिलाफ खेले जाने वाले मैच के पूरे ओवर्स भी नहीं खेलेंगे, एक दूसरे पर लाठियां, विकटें, बैट, इन चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे, एक दूसरे को बड़े बड़े बाउंस मारेंगे, तो फिर उसमें नुकसान इन दोनों सियासी जमातों का जो होना था वो हो चुका है। मज़ीद इनका नुकसान इनके दौर की हुई महंगाई, इनके दौर के किए हुए वो काम जिससे बेरोजगारी और करप्शन बढ़ी, अब उसकी वजह से हो रहा है। मेरे पास पहली खबर तो यही है, ये बड़ी खबर है कि सियासी मैच जो शुरू हो रहा है, सियासी मैच में नून लीग, पीपल्स पार्टी और मौलाना साहब ये तीनों आउट हो जाएंगे। खबर दे रहा हूं, इस सियासी मैच में जो शुरू हो गया है
آج سے یہ میچ شروع ہو گیا ہوا ہے، بلکہ کل اس میچ کی اوپننگ تھی، لیکن آج سے یہ تیز میچ شروع ہو گیا ہے۔ اس میچ میں پیپلز پارٹی، نون لیگ اور مولانا فضل الرحمان تینوں آؤٹ، مکمل طور پر آؤٹ، مکمل طور پر فارغ۔ آئندہ الیکشن میں یہ آپ کو نظر نہیں آئیں گے، یعنی یہ الیکشن ضرور لڑیں گے لیکن ان کی اکثریت نظر نہیں آئے گی۔ ان کے پاس پہلے سے بھی کم سیٹیں ہوں گی، یہ پہلے سے بھی کم مارجن، بہت کم مارجن ہوگا ان کے پاس الیکشن جیتنے کا۔ الیکشن ہارنے کا بڑا مارجن ہے ان کے پاس، جیتنے کا بہت کم مارجن ہوگا۔ ایک اور بڑا خوفناک سینیریو پیدا ہو گیا، وہ سینیریو پیدا ہو گیا مسلم لیگ نون کے لیے۔ مسلم لیگ نون کے سربراہ میاں نواز شریف صاحب نے فوری طور پر طلب کر لیا ہے حمزہ شہباز شریف صاحب کو، اور حمزہ شہباز صاحب لندن چلے گئے، جہاں پر حمزہ شہباز کو بظاہر سیاسی معاملات کے حوالے سے بلایا گیا، لیکن میرے پاس اطلاع یہ ہے کہ حمزہ شہباز کو منانے کے بلایا گیا کیونکہ حمزہ شہباز ناراض تھے، اور ناراض ہونے کے بعد حمزہ شہباز کا ایک بڑا گروپ جو تھا وہ بھی آہستہ آہستہ اپنی ہی جماعت کے لوگوں سے نالا ہو کر سائیڈ پر ہوتا جا رہا تھا۔ یہ آپ کو یہ خبر دے رہا ہوں۔ اب جس کے بعد اب یہ واضح ہو گیا کہ حمزہ شہباز کو منانے کی کوشش کی جائے گی، اور ساتھ ہوئے حمزہ شہباز کو یہ بھی کہا جائے گا کہ حمزہ شہباز صاحب بس آپ الیکشن لڑیں، اس کے علاوہ آپ کے پاس اقتدار میں آنے کا کوئی راستہ نہیں ہوگا۔ یہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں، یہ چھوٹی خبر نہیں ہے، بڑی خبر ہے کہ حمزہ شہباز کو بلا کر باقاعدہ ان کی چھٹی کا پروانہ، اقتدار کی چھٹی کا پروانہ ان کو دیا جائے گا۔ اب ذرا بات کر لیتے ہیں کہ کیا آنے والے دنوں میں ایک بڑا سیاسی دھماکہ ہونے والا ہے؟ ہاں، اگلے 2 دن بڑے سیاسی دھماکے ہوں گے۔ اگلے 2 دنوں میں 2 بڑے سیاسی دھماکے ہوں گے، اور ایسے بڑے سیاسی دھماکے ہوں گے جس کے بعد پاکستان کی سیاست میں آپ کو بڑی تبدیلیاں نظر آئیں گی۔ ان بڑے سیاسی دھماکوں کے پیچھے آپ کو ایک بڑا سیاسی فیصلہ، ایک بڑا آئینی فیصلہ، اور 2 بڑی شخصیات کی تبدیلی، یہ چیزیں ہوں گی۔ دونوں بڑی شخصیات کی تبدیلی کے علاوہ اگلے 2 دنوں میں اور بھی بہت کچھ آپ کو سننے میں ملے گا، اور ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں میاں صاحب کے حوالے سے ایک چیز یا ایک ویڈیو یا کوئی چیز جو ہے وہ کسی کے پاس آئی ہے، اور سننے میں آیا کہ وہ چیز بہت جلد سوشل میڈیا پر یا کسی انٹرنیشنل میڈیا پر وہ چیز سامنے آنے والی ہے۔ ذرائع کہتے ہیں کہ بہت سی جائیدادیں اس اقتدار کے 1.5 سال اقتدار کے دوران بہت سا پیسہ اور بہت سی جائیدادیں جو ہیں وہ حکمرانوں نے پاکستان سے باہر منتقل کی ہیں، جس میں مسلم لیگ نون کے اہم ترین افراد کا نام بھی لیا جا رہا ہے، اور سننے میں آیا کہ اس کی باقاعدہ بہت سی دستاویزات اور اس کی کچھ ویڈیو ریکارڈنگ اور اس کے کچھ ایسی چیزیں جو ہیں وہ ان کے پاس موجود ہیں۔ ذرائع اس بات کا بھی انکشاف کر رہے ہیں کہ آنے والے چند دن جو ہوں گے اس پہ ایک چیز بڑی کلیئر ہو جائے گی کہ الیکشن میں کون سی سیاسی جماعتیں، 2 یا 3 سیاسی جماعتیں ہوں گی جو ایک دوسرے کے خلاف الیکشن میں نظر آئیں گی کہ یہ الیکشن جیت سکتی ہیں اور یہ اقتدار میں آ سکتی ہیں۔ لیکن ایک چیز واضح ہے کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی ان دونوں میں سے کم از کم اقتدار یعنی وزیر اعظم ان دونوں سیاسی جماعتوں میں سے کسی ایک کا بھی نہیں ہوگا۔ یہ تھی آج کی اہم ترین خبریں۔ مزید کیا ہوگا انتظار کی، میرے اگلے ویلاگ کا اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔